Applicant management system is the title of my application. I have developed this application using XAMPP server, PHP, a server-side language, and MySQL server as database. ठीक है, इस एप्लीकेशन को सबसे पहले देख लेते हैं इसमें हम क्या काम करें. ये आपको एक फ्रंट एंड नज़र आ रहा है जिसमें एप्लीकेंट जो है उसकी डिटेल यहाँ पर नज़र आ रही है. ACNIC, सेल नंबर, ईमेल एड्रेस और एडिट और डिलीट की ऑप्शन भी आ रही है. ठीक है, और अगर आप नया एप्लीकेंट एंटर करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे न्यू एप्लीकेंट पे एंटर करेंगे. न्यू एप्लीकेंट में डिटेल्स एंटर करने के बाद जब आप सबमिट करेंगे तो वो डिटेल जो आप लिखेंगे वो यहाँ पर शो हो जाएगी. उसको आप एडिट भी कर सकते हैं. ठीक है, और बैक में जाके यहाँ पर आप उसको डिलीट भी कर सकते हैं. तो ये सिंपली एक इंसर्ट, अपडेट, डिलीट और शो का काम हम इस एप्लीकेशन में कर रहे हैं. ये एक बिल्कुल बेसिक एप्लीकेशन है जिसमें स्टूडेंट्स जो हैं आपके लिए बहुत कुछ है सीखने के लिए. इसलिए जो है चलते हैं इसके एप्लीकेशन के ऊपर. ये कैसे काम करे इसको समझते हैं. सबसे पहले मैंने क्या किया है, इस एप्लीकेशन को बनाने के लिए मैंने एक टेबल बनाया है. डेटाबेस के अंदर ये टेबल है जिसका नाम रजिस्ट्रेशन फॉर्म का टेबल है. इसको आप देख सकते हैं आईडी इसकी प्राइमरी की है जिसका की डाटा टाइप इंटीजर है. ईमेल एड्रेस जो है, ईमेल जो है वार्चार है, सेल नंबर इंटीजर है, एप्लीकेंट नेम वार्चार में है, CNIC नंबर इंटीजर में है, एज इंटीजर में है और एड्रेस वार्चार में है. ये डिफरेंट फील्ड्स हैं या कॉलम्स हैं जिनके अंदर हमने वैल्यूज पुट करनी है. और टेबल का नाम क्या है, रजिस्ट्रेशन फॉर्म. सबसे पहले मैंने ये फॉर्म बनाया, डेटाबेस के अंदर टेबल बनाया रजिस्ट्रेशन फॉर्म का. फिर उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैंने कॉन्फ़िग फाइल बनाई. कॉन्फ़िग फाइल के अंदर जो है वो मैंने अपनी लोकल सर्वर, क्योंकि मैं यूज़ कर रहा हूँ लोकल होस्ट, तो लोकल सर्वर यूज़ कर रहा हूँ जिसका नाम है रूट. ठीक है, उसके बाद ये मेरी डेटाबेस का नाम है. आप अपनी मर्ज़ी के मुताबिक डेटाबेस का नाम चेंज कर सकते हैं. ठीक है, जो भी डेटाबेस बनाएंगे जिसके अंदर टेबल बनाएंगे यहाँ पे आप उसका नाम लिखेंगे. देन जो है वो मैं इंडेक्स पेज में जा रहा हूँ. इंडेक्स पेज में ये देखें, इंडेक्स पेज में आप डाटा शो करवा रहे हैं, लेकिन पहले आपने टेबल के अंदर डाटा डालना है फिर शो करवाना है. ठीक है, तो इसलिए यहाँ पर आपको एक लिंक मिल जाएगा न्यू एप्लीकेंट का. तो न्यू एप्लीकेंट पे क्लिक करें तो ये हम इंडेक्स पेज के अंदर यहाँ पे देखें HTML के अंदर आपका ये स्टाइल में जो है वो हाइपरलिंक लगा हुआ है जिसका नाम है add-applicant.php. यानी कि हम न्यू एप्लीकेंट जब ऐड करना है तो वो हम इस पेज पर जाएंगे. तो चलते हैं add-applicant.php में. ठीक है, अब इस पेज में क्या काम हो रहा है, इस पेज में समझ लीजिए कि सबसे पहले हम यहाँ पर यूज़र्स की डिटेल एंटर करेंगे. जैसे मैं एप्लीकेंट का नाम एंटर करता हूँ. है फ़ोन नंबर एंटर करता हूँ, ईमेल, एंटर करने के बाद एड्रेस एंटर करता हूँ. ठीक है, एड्रेस एंटर करने के बाद सबमिट पर क्लिक करता हूँ. जैसे ही मैं सबमिट पर क्लिक करूँगा ये फ्रंट एंड से सारा डाटा जो है वो हमारी डेटाबेस के टेबल के अंदर सेव हो जाएगा. ठीक है, और फिर जो है वो इंडेक्स पेज में डाटा शो भी होगा. तो सबसे पहला काम हम क्या करें, टेबल के अंदर डाटा डाल रहे हैं. ये हमारा फ्रंट एंड है, ये हमारा GUI जो हमने बनाया HTML में. ठीक है, अब जैसे ही हम सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं तो ये देखिएगा क्या होगा, यहाँ पर ये सबमिट का बटन है. ठीक है, जब हम सबमिट पर बटन पर क्लिक करते हैं, क्योंकि ये आपको पता है HTML में ये जो है ये फॉर्म एलिमेंट है. फॉर्म के अंदर ये जो है ये हमने टेक्स्ट बॉक्सेस यानी इनपुट टाइप टेक्स्ट वगैरह लगाए हुए और बटन लगाया हुआ. ठीक है, तो जब हम फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो हम add-applicant.php वाले पेज पर चले जाएंगे सर्वर पर.
اور میتھڈ کون سا ہوگا؟ پوسٹ کا میتھڈ. یعنی کہ جب ہم اس بٹن پہ کلک کریں گے تو یہ جو ہم نے ان پٹ ٹائپ ٹیکسٹ میں لکھا ہوگا، یہ نیم، ایج، CNIC نمبر وغیرہ، تو یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ سرور پر چلی جائیں گی. یہ سرور ہے ہمارا، ٹھیک ہے. سرور پیج، سرور سائٹ پروگرامنگ لینگویج کے لیے ہم نے PHP یوز کیا ہے. اور جب PHP ہماری سٹارٹ ہوتی ہے تو آپ کو پتہ ہے PHP سٹارٹ ہوتی ہے یہ اس ٹیگ سے، ٹھیک ہے. یہ PHP کا ٹیگ ہے. اس کے اندر ہم نے سب سے پہلے کیا کیا ہے؟ کانفگ فائل کو یوز کیا ہے. جہاں پر بھی آپ نے ڈیٹا بیس یوز کرنی ہے تو وہاں پر آپ کو کنفیگریشن فائل کو یوز کرنا لازمی پڑے گا، ٹھیک ہے. اس کے بعد آپ کا میسج کا ویریبل ہے جو کہ خالی ہے. از سیٹ کا میتھڈ ہے. یہاں پر ہم یہ چیک کریں، ہمارا جو بٹن ہے اس کا نام سبمٹ ہے. یہ جو اس سیٹ کا میتھڈ ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ اب آپ نے سبمٹ کے بٹن پر کلک کیا کہ نہیں کیا، ٹھیک ہے. تو جب ہم سبمٹ کے بٹن پر کلک کریں گے تو تب ہم یہ اندر جائیں گے. تو اندر ہم کیا کریں؟ ڈیٹا کو سیو کروا رہے ہیں. یہ جو ہمارا فرنٹ اینڈ میں ڈیٹا پڑا ہوا ہے، یہ جو یوزر کے نیم، ایج وغیرہ انٹر کیا ہے، یہ یہاں پر ہم لوگ پوسٹ آبجیکٹ کے ذریعے لے رہے ہیں. اور پوسٹ آبجیکٹ میں ہم نے بتایا کہ ہمارا یہ نام کی فیلڈ ہے، ایج کی فیلڈ ہے، CNIC، سیل، ای میل، یہ ساری فیلڈ سے آبجیکٹ سے ویلیو لے کے ہم نے ان ویریبلز میں پٹ کر دیں، ٹھیک ہے. یہاں اس میں ویلیو کیسے آ رہی ہے؟ اس میں ویلیو جو ہے وہ ہم فرنٹ اینڈ سے بھیج رہے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ہم نے انسرٹ کی کیوری لگائی، انسرٹ انٹو رجسٹریشن فارم. جیسے ہم رجسٹریشن فارم پہ کلک کریں گے، رجسٹریشن فارم کے ٹیبل کے اندر یہ کالمز ہیں، یہ دیکھ لیں، یہ ڈیفرنٹ کالمز ہیں. اور ان کالمز کے اندر ہماری یہ جو ویلیوز ہیں جو یوزر نے پٹ کی ہیں یہ اس کی ویلیوز ہیں، ٹھیک ہے. یہ ہم نے کیوری بنائی ہے اور اس میں ہم ویلیوز پٹ کریں ہیں. اور یہاں پہ اس لائن میں جو ہے یہ ہماری کیوری جو ہے وہ ایگزیکیوٹ ہوگی، جس کے نتیجے میں ڈیٹا بیس کے ٹیبل کے اندر جس کا نام ہے رجسٹریشن فارم، اس ٹیبل میں ڈیٹا انسرٹ ہو جائے گا اور میسیج آ جائے گا اپلیکینٹ از ایڈڈ سکسیسفلی، ٹھیک ہے. یہ میسیج پرنٹ ہونے کے بعد جی یہاں پر اب ہم یہ کر لیتے ہیں. یہ دیکھیں یہاں پہ ڈیٹا دیا، سبمٹ پر کلک کرتے ہیں، اپلیکینٹ از ایڈڈ سکسیسفلی، یہ میسیج آ گیا. اب آپ بیک پہ جائیں گے تو یہ دیکھے گا index.php میں یہ جو ہے یہ نیا ڈیٹا ہمارا ایڈ ہو گیا ہوا ہے، ٹھیک ہے. اب یہ جو نیا ڈیٹا ایڈ ہو گیا یہ کیسے ہوا ہے؟ شو ہو رہا ہے. اب ہم اس پیج میں جاتے ہیں index.php میں، دیکھتے ہیں یہ کیسے شو ہو رہا ہے. دیکھیں ہم index.php میں پہلے ہم نے بٹن کے ذریعے کام کر رہے تھے، تب ہم نے اس سیٹ لگایا تھا. ابھی ہم بٹن کے ذریعے نہیں کام کر رہے، ابھی ہم ڈائریکٹ ڈیٹا کو شو کروا رہے ہیں. تو سب سے پہلے ہم نے config.php فائل سے کیا کیا؟ ڈیٹا بیس کو کنیکٹ کر لیا، ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم نے کیوری لگائی سلیکٹ اسٹیٹک فرام رجسٹریشن فارم، یعنی کہ رجسٹریشن فارم میں سے سارا ڈیٹا مجھے لا کے دکھا دو. جو بھی ڈیٹا ہوگا وہ اس ریکارڈ والے ویریبل میں سیو ہو جائے گا، ٹھیک ہے. اب ہم نے اس ریکارڈ میں ڈیٹا بیس سے ڈیٹا لا کے اس ریکارڈ میں ڈال دیا. ڈیٹا بیس میں جو ٹیبل کی صورت میں ڈیٹا پڑا ہوا ہے نا، وہی ٹیبل آپ کا یہاں پر آ گیا اس ریکارڈ کے ویریبل میں، یہ سمجھ لیں، ٹھیک ہے. اب میں نے اس کے بعد کیا کیا؟ اس کے بعد میں نے ٹیبل بنایا. ٹیبل کے اندر یہ ہیڈنگ دی جو آپ کو اوپر نظر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے. یہ یہاں پہ جو یہ نیم، ایج، CNIC، سیل نمبر، ای میل، یہ ہماری ہیڈنگز ہیں جو ایک رو میں پڑی ہوئی ہیں. یہ ایک رو ہے نا، اس رو کے اندر یہ ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں. دین جو ہے ہم یہاں پر اب یہ چیک کریں ریکارڈ نم رو گریٹر دین 0. یہ ریکارڈ کا جو ہمارا آبجیکٹ ہے یا ویریبل ہے جس کے اندر ہم نے ڈیٹا بیس کے ٹیبل سے ڈیٹا لا کے رکھا ہے، اس کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں کہ رو جو ہے اس کی کوئی رو خالی تو نہیں ہے. اگر وہ 0 سے زیادہ ہے اس کا مطلب ہے وہ خالی نہیں ہے، ٹھیک ہے. اگر 0 ہوگی یا 0 سے کم ہوگی تو وہ خالی ہوگی، ٹھیک ہے. تو ہم نے اس ریکارڈ والے ٹیبل میں، یہ بھی ایک ٹیبل ہی بن گیا نا، کیونکہ ڈیٹا بیس کے ٹیبل سے آ رہا ہے ڈیٹا اور ادھر ٹیبل میں آ گیا. اب اس کی ایک رو کو لینا ہے، تو ایک رو کے لیے یہاں پہ یہ ایک فنکشن یوز ہوتا ہے فیچ ایسوسیٹ کا فنکشن. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے یہ فنکشن کیا کام کرتے ہیں، ٹھیک ہے. یہ فیچ ایسوسیٹ کا فنکشن کیا کرے گا؟ ایک رو لا کے اس ٹیبل میں سے ایک رو لا کے اس رو کے اندر ڈال دے گا، اس رو میں. اب یہ ہمارے پاس ایک رو آ گئی. اب اس ایک رو کے اندر ایک کالم ہے
जिसका नाम आईडी है उसकी वैल्यू को हम इको करवा रहे हैं, यहाँ पे हम उसको शो करवा रहे हैं। इसी तरह से एप्लीकेंट नेम है, एप्लीकेंट नेम के डाटा को शो करवा रहे हैं। फिर एप्लीकेंट की एज है, CNIC है, सेल नंबर है, ईमेल है, एड्रेस है, ये हमने डाटा को शो करवा दिया। जो भी टेबल के कॉलम के अंदर डाटा पड़ा हुआ है उसको हम यहाँ पे शो करवा दिया, ठीक है। उसके बाद ये एडिट और डिलीट का जो है वो हमारे पास लिंक लगा हुआ है, वो देखते हैं वहाँ पे क्या काम हो रहा है, ठीक है। ये देखें नीचे जो है हम क्या करें, नीचे हमारे ये देखें रोज के अंदर कॉलम के अंदर ये हमारे पास हाइपर लिंक लगा हुआ है, ठीक है। उसका कलर भी हमने दिया है डिफरेंट, ठीक है। और ये कौन सा है, एडिट एप्लीकेंट वाला। एडिट एप्लीकेंट में जो है हम आईडी भी लेके जा रहे हैं, और जो आईडी हमें यहाँ से मिला। असल में ये है कि हमने यहाँ पे सारे डाटा को अपडेट नहीं करना, हमने सिर्फ उसी पे अपडेट करना है जो डाटा हो। जैसे ये मोमल उमर का मैं डाटा चेंज करना चाह रहा हूँ, तो इसका ये जो आईडी है जो टेबल में पड़ा हुआ है वो 3 है, ठीक है। तो यहाँ पे आप ऊपर देखिएगा, जब मैं एडिट डिटेल पे क्लिक करूँगा तो ये हमने एडिट एप्लीकेंट वाले पेज पे जा रहे हैं, साथ आईडी लेके जा रहे हैं 3, ठीक है। तो उसे पता चल जाएगा कि ये इस यूज़र का हम आईडी लेके जा रहे हैं, इस यूज़र का डाटा चाहिए, तो उस यूज़र का डाटा हम फेच कर लेंगे डाटाबेस से और उसको हम यहाँ पे शो करवा रहे हैं। पुराना डाटा उसने ऐड किया हुआ जो, उसमें हम उसे उसमें चेंज कर देंगे, ठीक है। तो अब ये देखें इस पेज में कैसे काम हुआ है एडिट एप्लीकेंट। अभी हम किस पेज में है, इंडेक्स पेज में है। तो इंडेक्स पेज में हम एडिट एप्लीकेंट वाले पेज में हम क्या आईडी लेके जा रहे हैं, जो आईडी हमें टेबल की उस रो से मिला है, आईडी आ गया। अब हम जाते हैं एडिट एप्लीकेंट वाले पेज में। जी, एडिट एप्लीकेंट वाले पेज में हमने क्या किया है ये समझना ज़रूरी है। सबसे पहले देखें PHP का कोड है, config.php वाली फाइल को हमने इंक्लूड किया। गेट आईडी से हमने आईडी ले लिया, जो हमें उधर से आईडी मिला ना वो आईडी गेट ऑब्जेक्ट के जरिए हमने लिया आईडी, और वो आईडी इसमें रख लिया। असल में ये हमने क्यूरी स्ट्रिंग के जरिए लिया डाटा, ठीक है। तो ये हमने आईडी लेके इस वेरिएबल आईडी में डाल दिया। गेट ऑब्जेक्ट के जरिए हमने आईडी की वैल्यू ली, उसको हमने आईडी में डाल दिया। उसके बाद क्यूरी लगाई, सिलेक्ट स्टैटिक फ्रॉम रजिस्ट्रेशन फॉर्म वेयर आईडी इज दिस। अब हमने कहा कि इस रजिस्ट्रेशन व फॉर्म वाले टेबल में से जो आईडी, जिस टेबल रो के अंदर ये आईडी है ना, उस रो का सारा डाटा मुझे ला दो। तो उसका सारा डाटा ला के हमने इस रिकॉर्ड में डाला जैसे हमने पहले किया था। फिर उसकी फेच एसोसिएट, अब यहाँ पे फेच एसोसिएट क्या कर रहा है, एक रो, हमारे पास एक ही रो है टेबल के अंदर, तो उसी रो को लेके हमने इस रो के अंदर डाल दिया। फिर उसमें से आईडी लेके इस वेरिएबल आईडी में डाल दिया, एप्लीकेंट नेम लेके नेम में डाल दिया, एज लेके एज में डाल दी, CNIC लेके, ये कॉलम के नाम है, ये कॉलम के नाम है जिनसे हम वैल्यूज ले रहे हैं, ठीक है। रो के जरिए रो के कॉलम के अंदर से हमने वैल्यू ली और उस वेरिएबल में डाल दी। इस तरह से सारे वेरिएबल्स में वैल्यू पुट कर दी। वैल्यूज पुट करने के बाद अभी हमने सबमिट पर क्लिक नहीं किया, इसलिए ये सबमिट का बटन अभी काम नहीं करेगा, ठीक है। तो इसको आप छोड़ दें। जिस बटन पे हमने क्लिक करना है, ये जो इस सेट का मेथड है ना, इस सेट का के अंदर हमारा बटन लगा होता है आमतौर पे, या कोई भी चीज़ जिसको हम चेक करें कि उस पर क्लिक हुआ है कि नहीं, वो हम लगाते हैं यहाँ पे, ठीक है। अभी हमने इस सेट में सबमिट के बटन पे क्लिक नहीं किया, तो ये अपडेट वाला काम नहीं हुआ, इसको अभी आप छोड़ दें, ठीक है। अब आप नीचे चले जाएं, वो डाटा हमारे पास आया था। अब हम यहाँ पे क्या करें, जो हमने एडिट करना है वो डाटा, पुराना डाटा यहाँ पे शो हो रहा है। तो वो डाटा हमारा, ये देखें, ये जो फॉर्म है, फॉर्म टैग है, फॉर्म के कंटेनर होता है, उसके अंदर ये डिफरेंट एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है। अब इसके एक्शन में देखें, हम दोबारा जब इस बटन पे क्लिक करेंगे तो हम आईडी लेके जाएंगे यूज़र का, और मेथड हमारा पोस्ट होगा, और हम एप्लीकेंट का आईडी शो करवा रहे हैं, एप्लीकेंट की नेम शो करवा रहे हैं, और नेम के साथ हम पहले उसका नाम लिखते थे जो हमने बैकएंड पे लेना होता था, साथ ही हम उसकी वैल्यू भी शो करवा रहे हैं। ये देखें यहाँ पर अब हमें वैल्यू कहाँ से आ रही है, जो अभी हमने ऊपर से वैल्यू ली है वो वैल्यू हम यहाँ पे शो करवा रहे हैं ऊपर से। ये देखें, ये जो हमने वेरिएबल्स डाटाबेस से वैल्यूज ली हैं, ये वाली सॉरी, ये हमने डाटाबेस से रो के कॉलम में से वैल्यूज लेके इनमें डाली है ना, इन वैल्यूज को हम ये नीचे यहाँ पे शो करवा रहे हैं। ये देखें यहाँ पे ये वैल्यू के अंदर वो हम उसे इको करवा रहे हैं, ये शो हो रही है। इस तरह से ये हमने उनको शो करवाया हुआ है। शो करवाने के बाद जो है वो ईमेल वगैरह करने के बाद जैसे हम सेव चेंजेस पर क्लिक करेंगे
تو یہ سبمٹ کے بٹن، اس کا نام ہی میں نے سبمٹ رکھا ہوا ہے، آپ کچھ بھی رکھ سکتے ہیں. تو یہ سبمٹ کا بٹن جو ہے وہ یہاں پہ ہم چیک کریں گے اب سبمٹ پر کلک ہوا ہے کہ نہیں. اب ہم اسے چیک کریں کیونکہ ہم پوسٹ میتھڈ یوز کریں اس لیے پوسٹ آبجیکٹ کے ذریعے ہی یہ یہاں پہ ہم اسے چیک کریں. پھر اس کے بعد ہم آئی ڈی لے لیا اور یہ پوسٹ میتھڈ کے ذریعے جو ہے وہ ساری ڈیٹیلز لے لی. آئی ڈی جو چونکہ ہم پیرامیٹر میں پاس کریں وہ گیٹ میتھڈ کے ذریعے ہوگا، باقی چیزیں پوسٹ میتھڈ کے ذریعے جا رہی ہیں اس لیے وہ پوسٹ میتھڈ میں ہم نے لے کے ان ویریبلز میں ڈال دی. اور آگے جو ہے ہم نے سمپلی اپڈیٹ کی کیوری لگائی. اپڈیٹ رجسٹریشن فارم، سیٹ ایپلیکینٹ نیم دس، ایپلیکینٹ ایج دس، اور جو ہے وہ ایپلیکینٹ CNIC نمبر، سیل نمبر، ای میل سارا کچھ ڈال دیا اور اینڈ میں کر دیا ویئر آئی ڈی دس. اب یہ آئی ڈی مخصوص ہے، اگر ہم آئی ڈی چینج کریں گے نا یا نہیں لگائیں گے تو وہ ساروں میں چینج ہو جائے گا. اگر میں ویئر میں آئی ڈی نہیں لگاؤں گا تو وہ پورے ٹیبل کے اندر یہ ڈاٹا اپڈیٹ کر دے گا. اس لیے اپڈیٹ اور ڈیلیٹ کرنے کی کیوریز میں ہم آئی ڈی ویئر کا کلوز لازمی یوز کرتے ہیں. یہ ہم نے کیوری بنائی، کیوری کو ایگزیکیوٹ کیا ہم نے اس لائن میں. جب اس لائن میں ایگزیکیوٹ کرنے کے بعد ہم نے رزلٹ ڈال دیا رزلٹ اس کے اندر، اور ہم نے اسے بتا دیا کہ ڈیٹا از اپڈیٹڈ. اب ہم یہ کام کرتے ہیں، یہاں پہ ہم پہلے ڈیٹا شو کروا چکے ہیں. اب میں اس کو کرتا ہوں مثال کے طور پہ 15 ایئرس، ٹھیک ہے. اسے سیو چینج کرتا ہوں تو یہ ایپلیکینٹ از اپڈیٹڈ سکسیسفلی کا میسج آ گیا. اب آپ بیک اینڈ پہ جائیں گے تو یہ ہمارا ڈاٹا جو ہے آپ دیکھ سکتے ہیں چینج ہو گیا، ٹھیک ہے. اسی طرح سے اس کی بھی ایج کو چینج کر لیتے ہیں، علی کی. اب علی کی ایج کو میں کر دیتا ہوں 30. یہ ڈیٹا جو ہے یہ ہمارا اپڈیٹ ہو گیا، ٹھیک ہے. اگر آپ ڈیلیٹ کرنا چاہیں تو ڈیلیٹ کا تو سمپل بہت آسان سا کام ہے. یہاں پہ آپ جائیں، جیسے ہم ایڈٹ کرنے لگے تھے تو ہم نے کیا کیا تھا، اس کا آئی ڈی لے کے گئے تھے. اسی طرح سے جب ہم ڈیلیٹ کرنے لگیں گے ڈیلیٹ ایپلیکینٹ تو آئی ڈی جو ہے ہمارے پاس کالم سے آ رہا ہوگا نا، ڈیٹا بیس کے ٹیبل میں سے یہ آئی ڈی آ رہا ہے. اس آئی ڈی کو ہم ڈیلیٹ ایپلیکینٹ والے پیج میں سینڈ کریں گے، ٹھیک ہے. تو وہ ہمیں پاس ہوگا. اس کے بعد ہم ڈیلیٹ میں جاتے ہیں، یہاں پر ہم اس کی کیوری لگا رہے ہیں ڈیلیٹ فرام رجسٹریشن فارم. سمپلی سب سے پہلے کنفیگریشن فائل ایڈ کی ہے، اس کے بعد گیٹ کیوری کے ذریعے گیٹ آئی ڈی کے ذریعے یوزر کا آئی ڈی لیا اس کا اور آئی ڈی لے کے اس میں ڈال دیا. میسج بنایا، میسج کا ویریبل خالی. اس کے بعد کیوری لگائی ڈیلیٹ فرام رجسٹریشن فارم ویئر آئی ڈی دس. اس آئی ڈی کا ڈاٹا جو ہے وہ ڈیلیٹ کرنا ہے، اس نے ڈاٹا ریموو کر کے انسرٹ اس میں ڈال دیا. اور ہم اس کو چیک کریں کہ اگر یہ بائی ڈیفالٹ ٹرو اور فالس ریزلٹ کرے گا. اگر یہ ہمیں ٹرو ریزلٹ سینڈ کرتا ہے تو ہم ریکارڈ اب ڈیلیٹ ہو جائے گا. اگر ٹرو نہیں ہوگا تو ایلس فالس ہوگا تو ہم اسے بتا دیں گے پلیز ٹرائی لیٹر، ٹھیک ہے. اور اس کے بعد یہ چیز ویسی باقی نظر آئے گا، ٹھیک ہے. تو اب یہ کام کر کے دیکھ لیتے ہیں. مثال کے طور پہ یہاں پہ میں علی کو ریموو کرتا ہوں، یہاں پہ ڈیلیٹ کیا، یہ دیکھیں ریکارڈ از ڈیلیٹڈ سکسیسفلی کا میسج آ گیا. اور یہ دیکھیں ڈیلیٹ جب آپ کریں تو ساتھ اس کا آئی ڈی بھی پاس ہوا ہے. اس کے بعد آپ بیک اینڈ پہ کلک کریں تو اب یہاں پہ آپ کو ایک ہی یوزر ملے گا، ٹھیک ہے. تو امید کرتا ہوں ڈیئر اسٹوڈنٹس آپ کو یہ چیز سمجھ آ گئی ہوگی. اس ویڈیو کو بار بار دیکھیں، یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ویڈیو ہے. اور جو ہے اس کو ریپیٹ کریں اور سمجھ آئے اس کے نوٹس بھی بنائیں، ٹھیک ہے. مزید میری ویڈیوز دیکھتے رہیں اور میرا چینل سبسکرائب کریں. شکریہ آپ کا. السلام علیکم.